الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله العظيم يا ربنا ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں سدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا حرم میں داخل ہوا بن کے مجرم حرم میں داخل ہوا بن کے مجرم یہ لبیک کا نعرہ لگاتا رہوں میں یہ لبیک کا نعرہ لگاتا رہوں میں سدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا میں پیتا رہوں ہر گھڑی آب زمزم میں پیتا رہوں ہر گھڑی آب زمزم لگی اپنے دل کی بجھاتا رہوں میں لگی اپنے دل کی بجھاتا رہوں میں سدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا الہی تو ایسا مقدر بنا دے یا رب العالمین الہی تو ایسا مقدر بنا دے ہمیشہ ہی مکہ میں آتا رہوں میں ہمیشہ ہی مکہ میں آتا رہوں میں سدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا السلام علیکم اور سبحان اللہ. اتنی پیاری سی مجھے پہلے قرأت سنائی محمد روحان نے اور بہت بہت پیاری آواز کے ساتھ فیصل سلیم نے ہمارے شو کا آغاز کیا. اور بہت بڑی بات ہے کہ اتنے چھوٹے سے بچے میں اتنا سارا کانفیڈنس, یہ سب کچھ اس کی ماں کی دعا اور باپ کی توجہ کا نتیجہ ہوتا ہے. جب ماں باپ بہت زیادہ سپورٹنگ ہوتے ہیں تو بچے خود بخود ہی اتنے زیادہ کانفیڈنٹ پیدا ہوتے ہیں اور اس کے بعد اتنے زیادہ اچھا گرو کرتے ہیں, اپنی لائف میں بہت آگے جاتے ہیں ایسے بچے. اور ہمارے ملک کو اور ہم کو ایسے ہی بچوں کی ضرورت ہے. بہت خوش نصیب ہوں میں اور میرا شو اور میری ٹیم کہ ہم نے بچوں کو مدعو کیا اور بچوں نے آنے کے لیے بولا کہ ہم آئیں گے. لیکن میں آپ کو بالکل سچ بتاؤں, ابھی تک بھی سیٹ پہ آنے تک بھی مجھے ایسا لگتا تھا کہ شاید اتنے سارے بچوں کی تعداد نہ آئے جتنی میں نے بلائی ہے. اور بہت سارے بچوں نے کہا ہم آئیں گے, تو پھر بھی ہم نے کہا کہ چلو 6-7 بچے آ جائیں, وہ بھی بہت ہے. پہلی بار ہم ان کو بلا رہے ہیں, پتہ نہیں بچے کیسا پریزنٹ کر سکے اپنے آپ کو, کیسا سنائے ہمیں اور کیسی ان کی نعت ہو. لیکن جب میں سیٹ پر آئی تو ماشاءاللہ 10-11 بچے یہاں موجود تھے اور
बहुत बड़ी खुश नसीबी है मेरी कि मुझे देखते हैं लोग, मुझे सुनते हैं और मुझ पर भरोसा करते हैं, मेरे सेट पे भरोसा करते हैं, और उन्होंने अपने बच्चों को यहाँ भेजा, उन्हें लगा कि उनके बच्चे यहाँ पे कुछ ना कुछ कर सकेंगे। और इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छी आवाजें हैं और पढ़ेंगे, नात भी पढ़ेंगे। और ये नहीं है कि जो बच्चे बहुत अच्छी नात पढ़ेंगे, जो जीतेंगे वही यहाँ से कुछ हासिल करके जाएंगे। सबसे बड़ी चीज वो यहाँ ये हासिल करके जाएंगे कि उनके अंदर मजीद कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा। और बहुत ही मुझे अच्छा लगा कि इस उम्र में इस तरह एक शो को पहली बार आके आपने लाइव शो को और आपने इंट्रो में तिलावत जैसे पढ़ी। तो मैं कहती हूँ अल्लाह ताला इस बच्चे को बहुत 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 तरक्की दे और बहुत आगे लेके जाए। मोहम्मद रोहान, कैसे हैं? आपका माइक कहाँ है? माशाल्लाह, आपने इतना कॉन्फिडेंस दिखाया। कैसे, स्कूल में भी आप पढ़ते हो? अच्छा, ये देखें, ये बहुत अच्छी बात होती है। आपको अम्मी ज्यादा मोटिवेट करती है या बाबा करते हैं कि नहीं तुमने करना है रोहान? बाबा करते हैं, इसके ऊपर मेरी पूरी फैमिली का ही हाथ है। अच्छा, माशाल्लाह, ये देखा कितना जबरदस्त बोला। और अल्लाह ताला ऐसे ही पूरी फैमिली को रखे और इस तरीके से ये बच्चा हमेशा आज और आज के बाद जब तरक्की कर ले तब के बाद भी ये अपनी फैमिली को इसी तरह हर जगह रिगार्ड करे, क्योंकि कभी भी आप कुछ भी बनते हैं ना तो उसके पीछे आपकी फैमिली का जरूर सपोर्ट होता है। अगर फैमिली का सपोर्ट नहीं होता तो फिर समझ लें आपके रिश्तेदारों की धुतकार का जरूर हाथ होता है जिससे आप तरक्की कर लेते हैं। मैं अपने मेहमानों से पहले आपको मिलवाती हूँ। मेरे साथ मौजूद है फैसल सलीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, बहुत प्यारी नात पढ़ी, बहुत जज्बा है आपकी नात में। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और हमारे साथ मौजूद है अंजिला, हमारी गेस्ट है, आज बच्चों को जज करेंगी। खुद भी नात पढ़ती हैं, मनकबत भी पढ़ती हैं और तिलावत भी करती है। लेकिन माशाल्लाह तिलावत और रोहान ने शुरू की, नात फैसल सलीम ने पढ़ी। तो अभी हम आगे उनसे मजीद चीजें भी सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम अंजिला, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, आप कैसी हैं? बिल्कुल, अल्लाह का बहुत शुक्र है। रमजान का महीना है, कैसे रमजान जा रहे हैं आपके रोजे वगैरह? अच्छे। हाँ, अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला हमें रमजान दिखाता है, हम बड़े खुश नसीब है। मेरे साथ मौजूद है इस वक्त अनस नक्शबंदी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लगा हमारे शो में आके? माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों का क्राउड देख के कैसा लगा? मरहबा मरहबा, बिल्कुल अलग ही रूहानियत हो गई। अल्लाह ताला इन बच्चों में मजीद वो एक लगन और पैदा करे कि और अच्छे से अच्छे नात पढ़े। आपको कैसी लगी इनकी तिलावत? माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत। आप क्या कहेंगे अंजिला कॉन्फिडेंस के बारे में रोहान के? माशाल्लाह, माशाल्लाह, इससे बड़ा कोई अल्फाज नहीं होता, माशाल्लाह। और जब हमें किसी के घर जाना हो तो हम कहते हैं इंशाल्लाह। तो अभी आप अंजिला हमें क्या सुनाएंगी? मनकबत सुनाएंगे। चले भाई, अंजिला के साथ मनकबत सुनेंगे, फिर मजीद शो को आगे बढ़ाएंगे। पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा, पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा, रल के सुना मिल के सुना नारा लीदा, पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा, पढ़ना कसीदा। अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला, जुबा के साथ दिल बोला अली मौला अली मौला। ज़हरा दशो है पीरा द पीरे, मैं क्या डसेवा कितना अमीरे, मैं क्या डसेवा कितना अमीरे। तहतुल सरा तो अर्शे उलाते, तहतुल सरा तो अर्शे उलाते, सारे दसारा रुकबालीदा, पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा, पढ़ना कसीदा। अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला, जुबा के साथ दिल बोला अली मौला अली मौला। हिक आम बाले हिक खास बाले, जड़ा खास बाले ज़हरा दलाले, जड़ा खास बाले ज़हरा दलाले। नोके
सुना तू कुरान सुनाया नो के सुना तू कुरान सुनाया सबनू पढ़ाया सबनू पढ़ाया कलमा नबी दा पढ़ना कसीदा हक दे वली दा पढ़ना कसीदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत प्यारी आवाज और बहुत प्यारा जज्बा। बहुत नाजुक सी है ये, लेकिन आवाज में इतना दम है। आप कहीं ये नाते वगैरह आप जाती हैं, मिलाद करती हैं, पूरा प्रोग्राम करती हैं? अच्छा, चलिए माशाल्लाह। आपको शौक, अच्छा, तो आपको शौक था या मतलब आपको घर में कोई सब पढ़ते थे ना, तो आपको देख के? माइक सही। मेरी जो फैमिली है ना वो सब नात ख्वार। अच्छा, माशाल्लाह से। मेरे दादा मेरी दादी उन सब ने मिलके मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है जो मैं इस जगह पर हूँ। माशाल्लाह, बहुत अच्छी। मैं यही कहूँगी जब फैमिली की सपोर्ट होती है तो बच्चे को कभी भी कोई भी काम करने में हेडल्स नहीं आती। अच्छा अनस, आप अपने बारे में बताएं कि आप क्या करते हैं, कैसा है आपका कॉलर माइक लगा हुआ है आपको? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं अल्हम्दुलिल्लाह नात की बात कर रहे हैं तो माशाल्लाह मैं भी बचपन से ही नात का हूँ। जब मैं 8 साल का था तो पोजीशन होल्डर भी हूँ माशाल्लाह। और स्कूल से स्टार्ट हुई थी ये जर्नी मेरी। उसके बाद मैंने कुछ बज़म भी ज्वाइन करी और अल्हम्दुलिल्लाह आलम इस्लाम के जो मशहूर मारूफ सनाका हैं जनाब महमूद हसन अशरफी, उनके साथ मेरी बहुत अटैचमेंट है और उनको ही सुनता हूँ ज़्यादातर। अच्छा। और उनसे ही वाबस्ता हूँ और माशाल्लाह ये ज़िंदगी हमारी चल रही है। और सही। तो आप भी जैसे मिलाद वगैरह जब कोई होता है तो आप बिल्कुल बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह आप लोग सजा लेते हैं अपनी आवाज़ से और नबी के नाम से। ज़ाहिर है जहाँ मेरे नबी का नाम होता है वहाँ पे तो महफिलें खुद ही सज जाती हैं, चाहे आपकी आवाज़ में खूबसूरती हो ना हो, नबी का नाम लेते ही खूबसूरती पैदा हो जाती है हमारे। और अब आप हमें क्या नात सुनाएंगे, वो मनकबत सुनाएंगे, आप हमें क्या सुनाना पसंद करेंगे? मैं तो आपको नात, ठीक है, क्योंकि आपसे नात सुनूंगी, उसके बाद मैं ब्रेक पे जाऊंगी, फिर मैं बच्चों के साथ बात करूंगी क्योंकि अब इनका नात का सिलसिला शुरू होना है और टाइम फिर एकदम खत्म होने लग जाता है ना, शॉर्ट हो जाता है। तो शुरू कीजिए। सल्लल्लाहु हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पढ़िए अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु। आमना बीबी के गुलशन में आ गई है ताज़ा बहार। आमना बीबी के गुलशन में आ गई है ताज़ा बहार। पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम। आज दरूदी वान नबी जी अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु। जिब्रील आए झूला झूलाने लोरी दी शान। जिब्रील आए झूला झूलाने लोरी दी शान। सो जा रहमते आलम, सो जा रहमते आलम। दो जग के सुल्तान नबी जी अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु। प्यारी सूरत हंसता
चगदामों से झड़ते फूल प्यारी सूरत हंसता चगदा मुँह से झड़ते फूल नूर सरापा चांद से उजला नूर सरापा चांद से उजला हक का प्यारा रसूल नबी जी अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु हामिदो महमूद मोहम्मद दो जग के सरदार हामिदो महमूद और मोहम्मद दो जग के सरदार जान से प्यारा राज दुलारा जान से प्यारा राज दुलारा रहमत का सरकार नबी जी अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत प्यारी नात पढ़ी और बहुत अच्छी आवाज़ और माशाल्लाह इतने लगता है जैसे कहीं छुपे हुए थे सारे, इतना सारा टैलेंट, इतनी अच्छी आवाज़ है। और आप बताएं कैसी लगी आपको इनकी आवाज़? माशाल्लाह बहुत बेहतरीन, जबरदस्त। अच्छा, आप इनके जज तो नहीं बनने वाले ना? तारुफ इन्होंने करवा दिया महमूद भाई का। अच्छा, तो बस बात ही खत्म हो गई, आप ये कहना चाह बात होगी बस। ठीक हो गया। तो हम मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद और फिर बच्चों से नात सुनेंगे और फिर शुरू करेंगे अपना मुकाबला नात का। वेलकम बैक। और अब शुरू होने वाला है सच्ची मुच्ची वाला मुकाबला, क्योंकि माशाल्लाह ये लोग तो बिल्कुल कहते ना पक्के पापड़ हैं, इनका क्या मुकाबला होगा। लेकिन ये हमारे आज के जज हैं और बदोबदी छोड़ के आज हमने जजमेंट करनी है। हमारे साथ मौजूद है चाहत अली फैसल सलीम। तो करेंगे बदोबदी मत ढूंढना, बच्चों की नात में नातें ढूंढनी है, अच्छी अच्छी आवाजें ढूंढनी है, ताकि कल के ये हमारे सितारे हैं और ये कल को कहीं बैठ के जज बने तो फैसल सलीम और अंजला और अनस नक्शबंदी कहें कि ये बच्चे मैंने सिलेक्ट करे थे, आज देखो पाकिस्तान का सितारा बन चुके हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल चमकता दमकता सितारा। तो सबसे पहले मैं नात पढ़ने के लिए बुलाऊंगी मोहम्मद बिलाल को, क्योंकि वो थोड़े से इन बच्चों में बड़े, उनकी नात से बच्चों में कॉन्फिडेंस बाहर होगा, मुकाबला शुरू हो जाएगा। आइए बिलाल, कैसे हैं आप बेटा? चलिए, कौन सी नात सुनाने वाले? चलिए शुरू करें, बिस्मिल्लाह पढ़ के। माइक ऑफ है शायद इनका, एक सेकंड मुझे चेक कराइएगा। ऐसे ना करो भैया। चलो शुरू करो। है तुझको शहीदो सरा जाना अनफियातशू वसखा का सुए पाक अब्र करम सुए पाक अब्र करम बरसन हारे रेम झेम रेम झेम बरसन हारे रेम झेम रेम
کدھر بھی گرا جانا مثل تو نہ شد پیدا جانا لم یاتی نظیر کفی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا البحر ولا والموج طغى من بكأس طوفاه شربا من بكأس طوفاه شربا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نैاں پار لگا جانا لم یاتی نظیر کافی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا. سبحان اللہ, بہت پیاری. کیسی لگی ججز آپ کو ان کی نعت؟ اچھی تھی؟ آپ بتائیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابھی کیا جواب ہے, کیا رسپانس ہے ججز کا؟ بعد میں سب کی آواز سننے کے بعد وہ بتایا جائے گا. بیٹا بیٹھو آپ. اب ہمارے ساتھ نعت کے لیے آئیں گے محمد روحان. روحان آپ آئیے, نعت پڑھیے. آپ کون سی نعت پڑھیں گے؟ جی آئیے. چلیں بسم اللہ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى فلا وجهه نيرا مشرقا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا. ماشاءاللہ بہت پیاری. اللہ تعالیٰ بچوں کو ایسی ہمت دے اور ایسے ہی یہ کلام پڑھتے رہیں اور آگے جیسے جیسے بڑے ہوتے جائیں گے آواز میں بھی اور زور پیدا ہوتا رہے گا اور ظاہری بات ہے تلفظ بھی اور بہتر سے بہترین ہوتے جائیں گے. لیکن اس عمر کے لحاظ سے اتنا, میں نعت تو بہت اچھی بات ہے کہ پڑھ رہے, اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایک کانفیڈنس جو ہے ماشاءاللہ وہ بہت پیارا ہے. آپ اس بارے میں انزلہ کچھ کہنا چاہیں گی؟ ہے نا ماشاءاللہ سے. اب ہمارے ساتھ جو نعت پڑھیں گے وہ ہیں فہد عمر شاہ. فہد عمر شاہ آپ آئیے. کیا سنانے والے ہیں آپ ہمیں؟ میں لب کشا نہیں. چلے بسم اللہ پڑھے, شروع کریں. میں لب کشا نہیں ہوں, میں دیر التجا ہوں, میں لب کشا نہیں ہوں, میں محفل حرم کے, میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں, میں لب کشا نہیں ہوں. کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, تیبہ
کے راستے میں، طیبہ کے راستے میں منتظر کھڑا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں، روشنی سی کیا ہے، خوشبو کہاں سے آئی، یہ روشنی سی کیا ہے، خوشبو کہاں سے آئی، شاید میں چلتے چلتے، شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں۔ اور سب سے بڑی بات ماشاءاللہ سے اس کو پوری نعت یاد ہے، اور یہ ہوتا ہے نا کہ بچے بھول جاتے ہیں، ان کو یاد نہیں ہوتی، لائنوں میں اٹک جاتے ہیں، تو ماشاءاللہ سے پوری جیسے ان کا فلو نہیں ٹوٹا۔ اس بارے میں آپ کوئی بات کریں گے یا صرف آج آپ کو جج بنا دیا تو آپ نے بات نہیں کرنی ہے؟ میں تو آپ کی سن رہا ہوں۔ اچھا، میری گھر والے نہیں سنتے؟ آپ سن رہے ہیں؟ میں تو سن رہا ہوں۔ چلو سنو اور سنو۔ فیصلہ تو دیکھیں آخر میں ہوگا نا۔ بالکل آخر میں ہوگا۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جیسے رمضان کا مہینہ ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ کسی کے لیے ہم کچھ اچھا کر جائیں، وہ اچھا کرنا کسی کی تعریف میں بھی ہوتا ہے، کسی کا حوصلہ بڑھانے میں بھی ہوتا ہے، کسی کی حوصلہ افزائی کرنے میں بھی ہوتا ہے، کسی کی مدد کرنے میں بھی ہوتا ہے، اور کسی کو آپ اچھے خوشگوار الفاظ سے نواز دیتے ہیں نا، وہ بھی آپ کے لیے ایک نیکی کا عمل ہوتا ہے۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے سراؤنڈنگ میں نا غلط طریقے سے ہمیں سنائی جاتی ہے، غلط، بالکل غلط فہمی جو ہوتی ہے نا وہ بہت بری چیز ہوتی ہے۔ تو میں آپ کو ایک ذکر کرنا چاہتی ہوں کہ ایک بہت بڑی چیز ہمارے دماغ میں چل رہی ہے کہ لوگوں کے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے، سحریاں کرائی جا رہی ہیں اور دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور وہاں پہ تماشے ہو رہے ہیں، ٹکے ہو رہے ہیں، غریبوں کو نہیں پوچھا جا رہا۔ تو میں نے اس چیز کو پرسنلی 5-6 دن سے میں اس کو آبزرو کر رہی تھی، اور میری عادت ہے کہ میں کسی کی باتوں میں نہیں آتی ہوں، میں اپنے طور پہ ہر چیز کو جج کرتی ہوں کہ کوئی اگر مجھے کسی کے بارے میں غلط بات بھی بول دیتا ہے تو میں اس کو قریب سے سنتی ہوں، دیکھتی ہوں، کیونکہ میں یہ نہیں چاہتی کہ میں کسی کی وجہ سے اور کوئی غلط فہمی اپنے اندر رکھوں۔ تو میں کل کی آپ لوگوں سے ایک بات بتاؤں، میں بغیر کیمرے، بغیر کسی کارڈ اور بغیر کسی اس کے، میں ایسی JDC چلی گئی سحری پہ، ایسی گھومنے کے لیے۔ اس میں میرے ایک دوست آئے تھے تو میں نے کہا چلو میں بھی پہنچتی ہوں۔ تو کسی کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں ایز اے میڈیا پرسن آئی ہوئی ہوں، یا میں میڈیا میں آئی ہوئی ہوں، یا میں کسی وجہ سے آئی ہوئی ہوں۔ تو وہاں پر میں نے دیکھا کہ بہت ساری کولڈ ڈرنکس رکھی تھی، بہت ساری کولڈ ڈرنکس تھی، اور میں ریئلی بہت امپریس ہوئی اس بات سے۔ تو ایک بندے نے کولڈ ڈرنک نکالی تو ظفر عباس آ گیا۔ ظفر عباس کو نہیں پتا تھا کہ میں وہاں کھڑی ہوں، میں بالکل اس کے پینافلیکس کے پیچھے تھی، اس کو نہیں پتا تھا میں ہوں۔ تو وہاں پہ اس نے بولا یہ کولڈ ڈرنک کس نے رکھی یہاں پہ؟ تو اس بندے نے کہا کہ وہ علی بھائی نے بولا ہے کولڈ ڈرنک ساری نکال دو۔ اس نے کہا یہ سب ایکسپائر ہے، مطلب آپ بلیو کرو شاید میرے خیال سے ایک ٹرک کے قریب وہ کولڈ ڈرنک تھی۔ اس نے کہا یہ ساری ایکسپائر ہے، آپ انہیں پھینک دو۔ وہ چاہتا، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ غلط کر رہا ہے، تو وہ آپ لوگوں کو پلا سکتا تھا اور کہہ سکتے ہیں کہ بھائی فوڈ پوائزن ہو گیا، موسم کی خرابی تھی، آپ نے زیادہ کھا لیا ہوگا، یا آپ کو ڈی ہائیڈریشن ہوگی، XYZ آپ کوئی بھی بات کر سکتے۔ لیکن میں اتنی اس چیز سے امپریس ہوئی کہ واقعی میں ہم جو چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، سن رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اپنے دماغ میں غلط فہمی پیدا کر لیتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتی کہ ابھی پاکستان میں اتنا بڑا کوئی دسترخوان لگا رہا ہوگا۔ بھلے وہاں سفید پوش جا رہے ہیں، بھلے وہاں ٹک ٹاکر جا رہے ہیں، بھلے وہاں غریب جا رہے ہیں، بھلے وہاں فقیر جا رہے ہیں، بھلے وہاں ہم جا رہے ہیں، لیکن جا رہے ہیں اور کھا کے آ رہے ہیں، کوئی بھوکا نہیں آ رہا۔ تو غلط فہمی کبھی بھی کسی کے لیے دل میں نہ رکھیں۔ بہت سے لوگ غلط فہمیاں آپ کے لیے اور ہمارے لیے آپس میں ہی پیدا کرتے، لیکن غلط فہمیوں پہ کبھی بھی نہیں جانا چاہیے۔ اور یہ بھی ایک نیکی ہے کہ اگر آپ کسی کی اچھی چیز دیکھیں تو لوگوں تک پہنچائیں، کیونکہ ضروری نہیں ہے نیکی پیسوں سے ہو، نیکی آپ کو کسی نماز پڑھنے سے ہو، نیکی آپ کی اللہ تعالیٰ نے قبول کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے نیکی ایسی کرنی ہے جس سے اللہ آپ کا راضی ہو، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہو نا تو دنیا بھی آپ کے خلاف ہو، تو اللہ تعالیٰ نے بولا ہے کہ آپ بندے کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور دنیا آپ کے ساتھ ہو اور اللہ آپ کے خلاف ہو جائے تو پھر آپ کو بہت فرق پڑتا ہے، آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو میرے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔
बैक और अच्छी बात है हम जल्दी जल्दी ब्रेक से आ रहे हैं ताकि बच्चे ये ना हो कि रह जाएं और हम किसी ब्रेकिंग पे चले जाएं तो बच्चों की नात का यहाँ पे आने का मकसद ना रह पाए कि भाई हम तो इतनी दिल से गए थे और हमसे नात नहीं पढ़वाई। इसलिए हमने बोला कि हमारी आज ब्रेक थोड़ी कम कर दो ताकि हम जल्दी जल्दी और ज्यादा से ज्यादा बच्चों से बात कर सके, क्योंकि नातों के बाद भी हमें बच्चों से बहुत सारी बातें करनी की, क्या करते हैं, इनकी एक्टिविटीज क्या है। अब मैं बुलाऊंगी अरीशा इमरान। आओ बेटा, अब आप जल्दी से आओ और बहुत प्यारी से हमें नात सुनाओ। हबीब रब्बुल उला मोहम्मद शफी राज़े जज़ा मोहम्मद हबीब रब्बुल उला मोहम्मद शफी निगाह का मुद्दा मोहम्मद ख्याल का सिरा मोहम्मद यही है ज़ख्म जिगर का मरहम उन्हीं का है करार बेताबियों को आया जुबान से जब कह दिया मोहम्मद हबीब रब्बुल उला मोहम्मद शफी दुरूद भेजा है खुद खुदा ने रमूज को उनके कौन जाने दुरूद भेजा है खुद खुदा ने रमूज को उनके कौन जाने हुई तो महबूब किबरिया थे कहीं लक़ब उनका था मोहम्मद हबीब रब्बुल उला मोहम्मद शफी राज़े जज़ा मोहम्मद। सुभान अल्लाह, और बहुत ही प्यारी, बहुत प्यारी इस बच्ची ने नात पढ़ी और वाकई में आगे आने वाले वक्तों में कहीं अच्छी सपोर्ट मिलेगी ना तो ये लोग बहुत आगे जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। और जरूर इनको दे, मौका दे आगे बढ़ने का, वरना ये टैलेंट यहीं दबा रह जाएगा। बहुत बहुत ही उसने जिस तरीके से बयान किया लफ्जों को और बहुत तहजीब अदायगी बहुत प्यारी थी। जो आप माशाल्लाह एक नात ख्वाह था, आपको उस लफ्ज को बयान करने में मुझसे ज्यादा आसानी होगी। आप क्या कहना चाहेंगे इसकी आवाज के बारे में? माशाल्लाह बहुत जबरदस्त, बहुत बेहतरीन, क्योंकि बहुत जब अच्छी तैयारी से आई है। हाँ माशाल्लाह से ये तैयारी से आई है। आप क्या कहेंगी अंजला? माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, बहुत जबरदस्त। आप क्या कहेंगे अनस इस बच्ची के माशाल्लाह बारे में? इन्होंने जिस तरह से उठाया है ना जी। कलाम को, बिल्कुल बस चलिए वहीं से माशाल्लाह माशाल्लाह। इसी तरीके से अल्लाह ताला इसकी बच्ची की आवाज में भी बहुत तासीर रखे और अल्लाह ताला इस बच्ची के नसीब बहुत अच्छे करे। जिस घर जाए बहुत अच्छे से रहे, खुश रहे, आबाद रहे, अपने माँ बाप की आंखों का ठंडक, सुकून और तारा बन के रहे। अब मेरे पास नात पढ़ने के लिए आएंगी अरीशा इमरान तो आ चुकी है। अब हम बुलाएंगे तूबा नूर को। तूबा नूर आप आइए।
چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے، پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ بہت پیاری، بہت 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 پیاری طوبہ نور آپ نے نعت پڑھی۔ اب میں بلاؤں گی ہمارے ساتھ نعت پڑھنے کے لیے احمد، آپ آئیے جلدی سے، وقت کہیے کیا سنانے والے ہیں احمد آپ ہمیں؟ کون سی نعت؟ چلو شروع کرو، بسم اللہ پڑھو اور شروع کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سیر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی، ہوائے غیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین وثقلین، محمد سید الکونین وثقلین، والفاری خیر من عرب وعجم، نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسماں پہ کوئی بھی مثال نہ ملے، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اتنا چھوٹا سا اور اتنی اچھی اس نے پوری، میں سمجھے ابھی گھبرا جائے گا تھوڑا سا، شاید مائک مجھے فوراً دے دے کہ شاید نہیں پڑھا جائے، لیکن بہت بڑی بات ہوتی ہے کیمرے کو فیس کرنا، سب سے بڑی بات ہے، اور اتنے سارے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوں، اور آپ کو پتا ہے میں ٹی وی میں آ رہا ہوں تو ہم اتنے بڑے ہو کے بھی نا کبھی کبھی میں خود گھبرا جاتی ہوں۔
कहते हैं ना कि जब क्रिकेटर मैदान में उतरता है ना, उसको पता होता है कि इतनी सारी ऑडियंस के सामने वो कैसे फेस करेगा। तो ये बस माँ बाप का दिया हुआ कॉन्फिडेंस होता है। मैं बार बार माँ बाप को ही अप्रिशिएट इसलिए करती हूँ कि वो ही हमको इतना आगे आने की वो देते हैं, वरना तो अव्वल उस्ताद हैं ही वालिदैन। हाँ, असल तो वही उस्ताद आपके वालिदैन ही होते हैं। अच्छा, अब मैं बुलाऊंगी नात पढ़ने के लिए यमुना नूर, आप आइए बेटा। सब बहुत अच्छी नात पढ़ रहे हैं। ऐसे सिचुएशन में मेरे साथ तो बिल्कुल भी मैं तो नहीं कर सकती जज कि सबसे अच्छा कौन है, क्योंकि सब अपनी जगह, सब बच्चे अपने लिहाज से बहुत अच्छी नात पढ़ रहे हैं। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब न कैसे खींचूं, मैं मदीने की जानिब न कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अर्श आज़म से जिसकी बड़ी शान है, रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है। फिर मुझे मौत का कोई खतरा ना हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो। काश सरकार एक बार मुझसे कहें, काश सरकार एक बार मुझसे कहें, अब तेरा जीना मरना मदीने में है, अब तेरा जीना मरना मदीने में है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और चलते एक छोटी सी ब्रेक की तरफ, फिर आके मजीद बात करते हैं।